मामला दुरुस्त नहीं होगा। हर इबादत न सही होती है और न हर मामला दुरुस्त होता है, बल्कि उसकी सेहत का या उसके बुतलान का हुक्म ये देखकर किया जाता है कि उसमें सबब और शर्त और माने की क्या पोजीशन है। अगर सबब और शर्त मौजूद है, कोई रुकावट और कोई माने नहीं है, तो इबादत सही होती है। और अगर सबब और शर्त नहीं है या ये हैं लेकिन उसमें कोई रुकावट है, तो वो इबादत या वो मामला फासिद हो जाता है, बातिल हो जाता है। तो वो अमल जिसमें सबब और शर्त मौजूद हो और कोई रुकावट ना हो, यही तारीफ है सही की। सबब का होना, शर्त का होना और रुकावट का ना होना, चाहे इबादत हो चाहे मामला हो, अल्लाह की बंदगी हो या अल्लाह के बंदों के साथ हमारा लेन देन हो, सब में इसका लिहाज रखा जाएगा। एक मिसाल देखे थे इबादत में सही की मिसाल। मैंने और भी मिसालें दी थी नमाज के अलावा। नमाज के अलावा जैसे ज़कात की मिसाल गुजरी, और ऐसे ही हुदूद के ताल्लुक से, सजाओं के ताल्लुक से भी बात आई थी। तो बातें या चीज़ें मिसालों से वाज़ेह होती हैं, इसलिए एक मिसाल जहन में रहे ताकि तारीफ करने और तारीफ समझने समझाने में आसानी हो। अब जब सही की बात चल रही है और इबादत में सेहत की बात है, तो अगर किसी को नमाज की मिसाल जहन में रहेगी तो वो तारीफ ठीक से कर सकेगा। यानी नमाज को जहन में रखिए और उसके बाद नमाज हमारी कब सही होगी और कब फासिद हो जाएगी, ये समझ में आ जाएगा इंशाअल्लाह। जैसे अगर नमाज के लिए वजू शर्त है, वजू ना हो तो नमाज भी नहीं होगी। वक्त का दाखिल होना सबब है। अगर नमाज जैसी इबादत में सबब नहीं पाया गया, यानी नमाज का वक्त नहीं हुआ और नमाज पढ़ ली गई, तो वो नमाज सही नहीं है। बल्कि इबादत के लिए ज़रूरी है, इबादत की सेहत के लिए, कि सबब भी मौजूद हो, वजूब का सबब मौजूद हो और शर्त पाई जाए। वजू शर्त है। बगैर वजू के किसी ने पढ़ ली नमाज, वक्त पे ही पढ़ी है, फिर भी नमाज नहीं होगी। माने उसमें नहीं होना चाहिए, कोई रुकावट और कोई हायल ना हो। अगर किसी ने वक्त पे नमाज पढ़ी है, शर्त यानी वजू का लिहाज रखा है, लेकिन कोई रुकावट है, तो भी वो इबादत सही नहीं होगी। रुकावट जैसे अगर किसी का दौरा शहरिया है, यानी माहाना पीरियड है, ये रुकावट है सलात जैसी इबादत के लिए और उसकी सेहत के लिए रुकावट है। तो सबब और शर्त के बावजूद भी रुकावट अगर आ जाती है तो इबादत सही नहीं होती है। इसीलिए सेहत की या सही की तारीफ में ये बात आई थी कि सबब पाया जाए, शर्त पाई जाए और उसके अंदर माने और रुकावट ना हो। फुक़िदा फीही मानिउन, उसमें रुकावट नहीं होनी चाहिए। वुजिदा फीही सबबुन व शर्तुन फुक़िदा फीही मानिउन। अच्छा, सबब और शर्त में फर्क भी हमने देखा था। ये फर्क अगर आपको आपके जहन में रहेगा तभी आप
یہ بتا پائیں گے کہ اس عبادت کا سبب کیا ہے اور اس کی شرط کیا ہے۔ تو سبب کے ہونے سے مسبب کا ہونا لازم آئے گا، اور شرط کے نہ ہونے سے مشروط کا نہ ہونا لازم آئے گا، لیکن شرط کے ہونے سے مشروط کا ہونا لازم نہیں آئے گا مسبب کی طرح۔ قائم ہو گیا تو اب نماز کی فرضیت طے ہو گئی، یعنی نماز فرض ہو چکی، لیکن وضو کر لینے سے نماز فرض نہیں ہو جائے گی۔ کسی نے وضو کر لیا، شرط آ گئی، تو اب مشروط کا ہونا ضروری نہیں ہے کہ نماز بھی ہو۔ تو یہی فرق ہے سبب اور شرط میں۔ اس میں اور تھوڑی سی محنت آپ لوگوں کو کرنی پڑے گی، تب کلیئر ہوگا۔ کہیں کہیں سبب اور شرط میں شبہ ہو جاتا ہے کہ یہ سبب ہے کہ شرط ہے۔ جیسے حولان حول، تو یہ حولان حول مال پر یہ شرط ہے، سبب نہیں ہے، لیکن نصاب تک پہنچنا یہ سبب ہے۔ مال نصاب تک پہنچا تو زکوٰۃ فرض ہو گئی، لیکن حولان حول ہو گیا، تو یہ نہیں کہ اب زکوٰۃ نکال دی گئی یا زکوٰۃ اس وقت نکال دینا واجب اور لازم ہے۔ اسی طریقے سے آگے ہم لوگوں نے عقود میں ایک مثال دیکھی تھی، ملکیت کا ہونا یہ شرط ہے۔ مالک آدمی ہو گیا، اگر جیسے فروخت یا اس میں اگر سودا سلف ہو رہا ہے تو آدمی مالک ہوگا تبھی اسے بیچ پائے گا۔ تو ملکیت والی چیز مالک ایجاب و قبول کے ساتھ فروخت کرے، اس میں ملکیت شرط ہے اور ایجاب و قبول سبب ہے۔ ایجاب اور قبول یعنی یہ کہنا کہ میں نے بیچا اور آپ نے خریدا، اور وہ آدمی اقرار کر لے۔ اسی طریقے سے نکاح کے معاملے میں بھی ہے، ایجاب و قبول ہے۔ ایجاب و قبول یہ نکاح کے اسباب میں سے ہے، اور گواہان کا ہونا یہ اس کے لیے شرط ہے۔ تو ملکیت والی چیز اگر آدمی بیچتا ہے، فروخت کرتا ہے، یعنی مالک ہے، اور ایجاب و قبول کے ساتھ اگر ہوتا ہے تو یہ سودا سلف درست ہے۔ لیکن اگر آدمی مالک ہی نہیں ہے، اگر ملکیت ہی نہیں ثابت ہے، تو وہ معاملہ صحیح نہیں کہلائے گا۔ آگے بھی اس کا ذکر فاسد میں آئے گا۔ تو اب فاسد دیکھتے ہیں، نمبر 2، وضعی احکام کی 2 قسمیں ہیں۔ پہلی ہم نے پڑھی ہے صحیح، آج دوسری پڑھنے جا رہے ہیں فاسد۔ فاسد یعنی خراب، باطل، بیکار، اور جس کا اعتبار نہ ہو، جسے شمار نہ کیا جائے۔ تعریف دیکھیے، ما فقد فیہ سبب او شرط او وجد فیہ مانع۔ صحیح کی تعریف کے بالکل برعکس ہے۔ وہاں پہ تھا ما وجد، یہاں ہے ما فقد۔ مفقود ہونا یعنی غائب ہونا، نہ پایا جانا، اور موجود ہونا یعنی حاضر ہونا، پایا جانا۔ تو فاسد میں ما فقیدہ ہے،
جس میں سبب اور شرط مفقود ہوں، جس معاملے اور جس عبادت میں سبب اور شرط نہ پائے جائیں، ما فقد فیہ سبب او شرط او وجد فیہ مانع، یا اس میں کوئی مانع اور رکاوٹ پائی جائے، سبب اور شرط تو نہ ہو لیکن کبھی کبھی ہوتے ہیں اور اس کے اندر مانع آ جاتا ہے، رکاوٹ آ جاتی ہے، اسی لیے کہہ رہے ہیں او وجد فیہ مانع، یا اس کے اندر مانع اور رکاوٹ آ جائے۔ تو صحیح اور فاسد کی تعریف یکٹھا یاد کرنا پڑے گا۔ ما وجد فیہ سبب و شرط و فقد فیہ مانع، یہ صحیح کی تعریف ہے، اور فاسد کی تعریف ما فقد فیہ سبب او شرط او وجد فیہ مانع، کوئی مانع ہو۔ نماز کسی خاتون نے پڑھ لی ہے، وقت پہ پڑھی ہے، شرط کے ساتھ پڑھی ہے، وضو کے ساتھ ادا کی ہے، لیکن مخصوص حالت میں مخصوص پیریڈ میں جو ہے ادا کی ہے، تو گویا کہ وہاں مانع آ گیا، وجد فیہ مانع، اس میں مانع اور رکاوٹ آ گئی، رکاوٹ آ گئی، مانع آ گیا، تو اب وہ نماز فاسد ہے۔ تو فاسد کی تعریف میرے خیال سے واضح ہو گئی ہے، وہ عمل یا وہ عبادت جس میں سبب یا شرط مفقود ہو یا کوئی مانع اور رکاوٹ موجود ہو، جس میں سبب یا شرط مفقود ہو یا کوئی رکاوٹ موجود ہو، یہ فاسد کی تعریف ہے۔ سبب، شرط اور مانع، ان کا بہت اہم کردار ہے۔ صحیح اور باطل جو ہے ہونے میں، عبادت کے صحیح یا باطل ہونے میں سبب یا شرط یا معنی کا بہت دخل ہے۔ اچھا، یہاں یہ کہا انہوں نے کہ اس کی دو قسمیں ہیں فاسد کی، عبادات میں فاسد ہونا، نمبر دو عقود اور معاملات میں فاسد ہونا۔ عقود لین دین، معاملہ کرنے میں، کاروبار کرنے میں، تجارت کرنے میں فاسد ہونا، اور عبادات یعنی بندگی میں، اللہ تعالی کی ریاضت میں، بندوں کے جو کام ہیں اللہ کی خاطر، ان میں فاسد ہونا۔ اور اگر یہ تقسیم نہیں بھی کریں تو ایسا کر سکتے ہیں کہ چاہے عبادت ہو چاہے معاملہ ہو، جس میں سبب اور شرط مفقود ہے یا اس میں کوئی رکاوٹ موجود ہے، تو وہ عبادت یا وہ معاملہ فاسد ہو جائے گا، باطل ہو جائے گا، اس سے ذمہ داری ادا نہیں ہوگی، یا اس کی نفاذ میں رکاوٹ آ جائے گی، اسے نافذ نہیں مانا جائے گا۔ فاسد کا یہی مطلب ہے۔ کسی آدمی نے اپنی سگی بہن سے نکاح پڑھوا لیا تو یہ فاسد ہے، یہ عقد، یہ نکاح فاسد ہے، یہ نافذ نہیں ہوگا، اسے درست نہیں مانا جائے گا۔ عدت میں خاتون ہے ابھی، اور اسی میں کسی جلد باز نے نکاح کر لیا تو یہ عقد بھی فاسد ہے۔ یا کسی نے کوئی جو ہے تجارت کی ہے، کوئی کام کیا اور اس میں ناجائز شرط رکھ دی ہے تو وہ بھی فاسد ہے۔ کسی نے سودا سلف کیا، کسی سے خریدا، مکان خریدا، اور اس کے بعد کہا کہ یہ مکان میں خریدوں گا لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو فلاں مکان مجھے کرائے پر دینا پڑے گا۔
تو یہ ناجائز شرط اگر کوئی لگاتا ہے تو بھی بے فاسد ہو جاتی ہے۔ تو یا تو ایسے کریں کہ اس کی فاسد کی دو قسمیں ہیں، ایک فاسد کا تعلق عبادت سے ہے اور ایک فاسد کا تعلق عقود اور معاملات سے ہے، شادی بیاہ سے ہے یا ہمارے کاروبار سے ہے، ایسے یاد کر سکتے ہیں۔ یا پھر آپ سیدھے کہیں کہ فاسد ہے، چاہے عبادت میں ہو چاہے معاملہ میں ہو، اگر وہ سبب اور شرط اس میں نہیں ہے یا اس میں کوئی رکاوٹ ہے تو وہ فاسد ہے، وہ باطل ہے، اس کی نہ تنفیذ ہوگی نہ اس کا اعتبار ہوگا۔ عبادات میں فاسد کی مثال یہاں دی ہے، یہ اہم ہے۔ عبادات میں فاسد کی مثال، وہاں عبادات میں صحیح کی مثال دیکھے تھے، تو اگر وہ صحیح نہیں ہے عبادت تو فاسد ہے، سیدھے سیدھے، آسان سی بات ہے۔ اس میں یہ تھا کہ وقت کا داخل ہونا اور وضو کا کرنا اور مانے کا یعنی عورت کا حیض سے نہ ہونا، یہ تینوں چیزیں اس میں تھیں، لیکن اگر یہاں ان میں کوئی خلل ہے تو وہ عبادت صحیح نہیں ہوگی بلکہ فاسد ہو جائے گی۔ تو عبادات میں فاسد کی مثال، نماز کو یہاں پھر سے دہرایا گیا ہے، نماز ہی کو لیجیے، ایک بار دیکھے تھے کہ نماز صحیح کب ہوگی، اب دیکھ لیتے ہیں کہ نماز باطل اور فاسد کب ہوگی۔ جیسے کوئی نماز سے پہلے ہی نماز پڑھ ڈالے، ابھی زوال نہیں ہوا ہے اور زوال سے پہلے ہی ظہر کی نماز ادا کر کے بیٹھ جائے، تو چونکہ اس میں سبب مفقود ہے، وقت کا داخل ہونا سبب ہے اور یہاں سبب موجود نہیں ہے، تو اگر سبب نہیں موجود ہے تو عبادت فاسد ہے، اگر شرط نہیں پائی گئی تو عبادت فاسد ہے۔ بغیر وضو کے اگر کسی نے نماز ادا کر لی ہے، چاہے لاکھ خشوع اور خضوع دکھایا ہو، لیکن نماز فاسد ہے۔ کیوں؟ فقد فیہ شرط، شرط نہیں پائی گئی۔ نماز کی صحت کے لیے وضو کا ہونا یہ شرط ہے، نماز کے لیے وضو شرط ہے، جب وضو نہیں ہے تو پھر نماز بھی نہیں ہے، اس لیے کہ اگر شرط مفقود ہے، اگر شرط مفقود ہے تو مشروط بھی مفقود، شرط نہیں پائی گئی تو مشروط بھی نہیں پائی جائے گی۔ نماز نہیں، وضو نہیں کی ہے تو نماز فاسد ہو جائے گی، اور جب اس کا وقت ہوگا پھر آدمی وضو کرے گا اور نماز پڑھے گا، تب جا کے اس کی نماز درست ہوگی۔ اچھا، اب دوسری مثال یہاں دی ہے، عقود اور معاملات میں فاسد کی مثال، جیسے کوئی شخص مجہول یا غیر ملکیت والی چیز کو فروخت کر دے تو بے باطل ہو جائے گی، فاسد رہے گی، اور اسے واضح کر کے اور ملکیت میں لے کر فروخت کرنا ہوگا۔ باغ میں کتنا کنٹل یا درخت پہ کتنا کنٹل پھل ہے یہ معلوم نہیں ہے، یا بسا اوقات جو ہے باغ کا جو پھل ہوتا ہے اس میں پھول آنے سے پہلے ہی اس سے فروخت کر دیتے ہیں لوگ، پھل کتنا آئے گا یہ مجہول ہے، پھل کیسا آئے گا یہ معلوم نہیں ہے، پھر بھی آدمی اگر اسے فروخت کر دیتا ہے
तो ये बै फासिद होगी, क्योंकि अभी फल वाज़ेह नहीं है, मजहूल है। तालाब में मछलियां कितने कुंटल निकलेंगी पता नहीं है, लेकिन उसे फरोख्त कर दिया है, तो ये मजहूल बै है, ये बातिल है, ये बै फासिद है। इसी तरीके से मिल्कियत नहीं हासिल है। जा रहे हैं, रोड पे खूबसूरत सी चमचमाती हुई कार नजर आई, खड़ी है पार्किंग में, और कोई आदमी कहे कि जो है ये गाड़ी मुझे बड़ी पसंद है। दूसरा आदमी कहे ठीक है, चलो इसको मैं 10,000 रुपए में बेच देता हूँ। 10,000 लेके आदमी चला गया, तो अब लेने वाला मुश्तरी ये दावा नहीं कर सकता है कि मैंने इसे खरीद लिया है 10,000 में, इसलिए कि जिसने बेचने का दावा किया है उसे मिल्कियत हासिल ही नहीं है, वो मालिक ही नहीं है। जब मालिक नहीं है तो बै फासिद होगी। मिल्कियत वाली चीज ही आप फरोख्त कर सकते हैं, तो पहले उसे अपनी मिल्कियत में लेना पड़ेगा, और उसके बाद ही उसे फरोख्त किया जा सकता है। फासिद का हुक्म क्या है? इबादात या उकूद में फासिद का हुक्म हराम है। फासिद को बातिल भी कहते हैं, यानी ऐसा कारोबार करना जो फासिद हो वो हराम है। अभी वाज़ेह नहीं है कितना माल निकलेगा, कितनी मछलियां निकलेंगी, कितना फल आएगा, और उसे आदमी बेचता है तो गोया कि हराम काम कर रहा है। अपनी जमीन के साथ किसी और की जमीन बेच दे रहा है तो ये हराम है। अपना प्लाट 10 बाई 20 है और कागज पे 22 बाई 25 लिखवा के बेच देता है तो ये हराम है। जिसका मालिक नहीं है उसे भी बेचा है, तो ये हराम काम है। किसी इद्दत वाली खातून से निकाह पढ़वा लेना ये भी हराम है, इसका एतबार ही नहीं होगा, ये बातिल और फासिद माना जाएगा। तो फासिद को बातिल भी कहते हैं, बातिल के नाम से भी जानते हैं। अब आगे तकलीफी और वज़ई में एक फर्क यहाँ बताया है। मुझे लगता है कि इससे पहले भी फर्क की बात आ चुकी है और जिक्र हो चुका है, फर्क वज़ई और तकलीफी में। हाँ, देखिए सफ़ा नंबर, अच्छा सफ़ा नंबर 10 पे है, तकलीफी और वज़ई के दरमियान फर्क। हाँ देखिए, तकलीफी और वज़ई के दरमियान फर्क। तकलीफी में मुकल्लफ को अमल का हुक्म दिया जाता है, आर्डर होता है, फरमान आता है ऊपर से। तो अगर ऊपर से फरमान आए, ऊपर से आर्डर आए, कोई हुक्म दिया जाए, तो वो तकलीफी कहलाएगा। यानी ये कहा जाए कि ये काम करो, ये काम मत करो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, लेकिन चोरी चंडाली मत करो, शराब मत पियो। तो ये सब जो अगर अहकाम हैं, करो या ना करो वाले, फरमान अगर कोई है, हुक्म और आर्डर है, तो वो तकलीफी कहलाएगा। और वज़ई में मुकल्लफ का अमल सही या गलत होने की वजह बताई जाती है। नमाज पढ़ी है, मैंने कहा नमाज बातिल और फासिद है। वजह यह है कि अभी जोहर का वक्त हुआ ही नहीं। नमाज पढ़ी है एक आदमी ने, मैंने कहा नमाज तुम्हारी बातिल है। वजह यह है कि नमाज तुमने वजू के बगैर पढ़ ली है। तो ये सब बताना,
फासिद या बातिल होने की इल्लत समझाना, ये वज़ा से ताल्लुक रखता है, इसे वज़ई कहा जाता है। अब आइए अपने सबक पे, एक फर्क वहां ये हुआ। अब उसके बाद एक फर्क और बता रहे हैं सफा नंबर 16 पे। यहाँ क्या है, देखें क्या फर्क है दोनों में। अगर कहा जाए कि नमाज पढ़ो, तो नमाज पढ़ने के इस हुक्म को तकलीफी कहते हैं। अगर कहा जाए रोजा रखो, तो रोजा रखने के इस हुक्म को तकलीफ कहते हैं। कहा जाए जक़ात दो, तो इस हुक्म को तकलीफ कहा जाएगा। कहा जाए कि शराब मत पियो, तो ये भी तकलीफी हुक्म है। अच्छा, नमाज पढ़ने का हुक्म ये तकलीफी है। अगर वो नमाज पढ़ ले लेकिन बगैर वजू के पढ़े, तो इस हुक्म को वज़ई कहते हैं। इस हुक्म को अगर बगैर नमाज के पढ़ा और कहें कि नमाज बातिल है, तब इस हुक्म को वज़ई कहेंगे। ठीक है, नमाज पढ़ ले, बगैर वजू के नमाज पढ़ ले, तो इस पर जो बुतलान का फैसला हुक्म लगता है, तो इस हुक्म को वज़ई हुक्म कहते हैं। क्यों? इसलिए कि इसमें बातिल होने का सबब बताया जा रहा है। अच्छा, फिर अब वो बावजू होकर नमाज तो बातिल हो गई, बगैर वजू के पढ़ी थी। अब क्या करेगा? अब फिर वजू करेगा, फिर नमाज पढ़ेगा। जब नमाज पढ़ेगा बावजू होकर, नमाज के वक्त में रुकावट के बगैर, तो कहेंगे अब तुम्हारी नमाज सही है। सही का मतलब ये नहीं कि सवाब वाजिब हो गया, तुम्हारा अज्र तय हो गया। सही का मतलब ये हुआ कि तुम्हारी जिम्मेदारी अदा हो गई है। तुम्हारी जो जिम्मेदारी थी तकलीफ वाली, जो तुम मुकल्लफ बनाए गए थे, वो जिम्मेदारी तुमने पूरी कर ली है। लेकिन कोई इस खुशगुमानी में ना रहे कि अगर इबादत पर सेहत का हुक्म लगता है, तो इसका ये मतलब कि वो अल्लाह ताला के यहाँ मंजूर ही है, मकबूल ही है और अज्र का हकदार ही है। ऐसा जरूरी नहीं है। हाँ, उसकी जिम्मेदारी पूरी हो गई है अगर इबादत सही है। और अगर इबादत नहीं सही है, तो कहेंगे तुम्हारी इबादत बातिल है, फासिद है, और इसी हुक्म को वज़ई कहा जाता है। यानी ऐसा समझ लीजिए कि तकलीफी हुक्म का ताल्लुक मुकल्लफ से है, आदमी से है, बंदे से है, इबादत करने वाले मर्द और इबादत करने वाली खातून से है। जबकि वज़ई का ताल्लुक इबादात या मामलात के सहीह या फासिद होने से है। वज़ई का ताल्लुक इबादत और मामले से है, और तकलीफ का ताल्लुक बंदे और बंदी से है, मुकल्लफ और मुकल्लफा से है। ये तकलीफ में एक फर्क यहाँ इन्होंने बताया है। बाकी पहले वाली बात वही है जो सफा नंबर 10 पे आई थी, कि अगर करने का हुक्म है या ना करने का फरमान है, तो वो तकलीफी कहलाएगा। और वो काम जो बंदे ने कर डाला है, वो सही है या गलत है, इस पर अगर कोई हुक्म लगाया जाता है, तो वो वज़ई हुक्म कहलाएगा। क्योंकि वज़ई हुक्म में इबादत या मामले के सही होने या फासिद होने की वजह बताई जाती है। लिहाजा खुलासा कलाम ये हुआ कि तकलीफी हुक्म का ताल्लुक मुकल्लफ से है, और वज़ई हुक्म का ताल्लुक इबादत और मामले के सही या बातिल होने से है। मेरे ख्याल से ये क्लियर हो गया अब। और अब इसके बाद अगर कुछ इश्काल हो आप लोगों को, तो सवाल करें।